नून लीग ने चौथी पांचवी दफा इस हलके में पंजाब में उनकी हुकूमत आई है, मगर इस हलके में अब जब हम निकले हैं तो हम हैरान हैं। हमें ऐसा महसूस हो रहा है हम किसी गांव में कंप्लेन कर रहे हैं। जगह जगह कच्चे नाले हैं, गंदे नाले हैं, कूड़ा करकट इतना है, सड़कें टूटी हैं, लाइटें नहीं हैं और ये इलाका पूरा एक मछली मंडी का मंजर पेश। पंजाब सबसे बड़ा है, तो 44 साल से पंजाब में हमारी हुकूमत नहीं आई, तो हमें तो काम करने का मौका नहीं। नून लीग ने यहाँ से इतनी दफा जीतने के बावजूद, 5 दफा वज़ीर आला बनने के बावजूद, 3 दफा वज़ीर आज़म बनने के बावजूद अपने इस हलके पे तवज्जो नहीं दी। पता है, आपको भी पता है, जो उसे लेके आए थे मेरा ख्याल उन्होंने निकाला होगा, मगर हम जब हमारी हुकूमत थी 2008 से 13 तक, तो हमारी हुकूमत है कोई सियासी कैदी, पीपल्स पार्टी का मैनिफेस्टो सब पार्टियों से बेहतर और हमने सबसे पहले दिया। और जो हमने किया, स्टूडेंट कार्ड बनाएंगे, किसान कार्ड बनाएंगे, 300 यूनिट फ्री देंगे, एजुकेशन को फ्री और ऑल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू 5 के साथ मैं हूं आपके होस्ट राबिया अली। नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है साबिक मशीर वजीर आजम और सीनियर नायब सदर है पंजाब के पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मियां अयूब साहब हमारे साथ मौजूद है, जो कि NA 127 में इन्होंने कैंपेन कर रहे हैं। और NA 127 में जिस तरह इलेक्शन सर पर है, इलेक्शन की क्या गहमा गहमी है, अवाम किसे वोट डालेगी, अवाम की पसंदीदा शख्सियत कौन है। बिलावल भुट्टो साहब NA 127 से पहली दफा खड़े हैं। यहाँ क्या रुझानात हैं, इन्हीं से जानते हैं, क्योंकि ये इस हल्के की कैंपेन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। ऐसे है कि 127 से हमारे चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब इलेक्शन लड़ रहे हैं। उनके नीचे मियां मिसबाह रहमान साहब हैं PP के, वो भी एक मशहूर सियासी समाजी शख्सियत हैं। और हमारी कैंपेन भरपूर तरीके से जारी है और अल्लाह के घर में उम्मीद है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी वाज़ह अक्सरियत के साथ चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी को यहाँ से जिताएगी और मियां मिसबाह रहमान को भी जिताएगी। सर, ये जो हल्का है NA 127, 160, ये जो है यहाँ 20 साल से अगर देखा जाए तो मुसलसल नून लीग जीत रही है और इसे कहा जाता है कि ये नून लीग का गढ़ है। आपको क्या लगता है बिलावल भुट्टो साहब जीतेंगे? उन्हें कितनी भारी अक्सरियत से वो कामयाब होंगे? देखिए, माजी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी यहाँ से जीती है, शहीद ज़ुल्फ़िकार भुट्टो भी यहाँ से जीते हैं। नून लीग ने चौथी पांचवी दफा इस हलके में पंजाब में उनकी हुकूमत आई है, मगर इस हलके में अब जब हम निकले हैं तो हम हैरान हैं। हमें ऐसा महसूस हो रहा है हम किसी गांव में कंप्लेन कर रहे हैं। जगह जगह कच्चे नाले हैं, गंदे नाले हैं, कूड़ा करकट इतना है, सड़कें टूटी हैं, लाइटें नहीं हैं और ये इलाका पूरा एक मछली मंडी का मंजर पेश कर रहा है। तो ये मैं समझता हूँ इसी वजह से यहाँ के लोग जब हमें मिलते हैं, हम उन्हें मिलते हैं, तो वो बताते हैं कि नून लीग ने यहाँ से इतनी दफा जीतने के बावजूद, 5 दफा वज़ीर आला बनने के बावजूद, 3 दफा वज़ीर आज़म बनने के बावजूद अपने इस हलके पे तवज्जो नहीं दी। तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी क्योंकि पहली दफा लाहौर से इलेक्शन लड़ रहे हैं और इंशाल्लाह ताला हमने जो वादा किया है, जो पैकेज दिया है, पीपल्स पार्टी मैं समझता हूँ यहाँ से क्लीन स्वीप करेगी। जिस तरह आपने बताया कि यहाँ से पीपल्स पार्टी जो है जीतती आई है, और ये क्या वजह हुई कि इस हलके को, इस लाहौर को या पंजाब को इतनी स्पेस दे दी गई? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इतनी स्पेस क्यों दी? क्यों पंजाब से गायब रहे और ये हलका किसी और के हाथों दे दिया, पंजाब किसी और के हाथों दे दिया और बाद में ये हाल हुआ? आपको क्या लगता है इसके पीछे क्या वजह? देखें जी, जब से भुट्टो शहीद को इन्होंने फांसी पे लटकाया है, 44 साल हो गए हैं पंजाब में हमारी हुकूमत नहीं आई। और पंजाब पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है। गिलगित बल्तिस्तान, सिंध, बलोचिस्तान, KP, कश्मीर अलहदा कर लें, फिर भी पंजाब उनसे बड़ा है। तो यहाँ पे जो हुक्मरान रहे हैं, साबका हुक्मरान रहे हैं, जो आजकल डील करके आए हैं, तो उन्होंने इस हलके में पंजाब में काम नहीं किए। अभी भी आप मेरे साथ चलें, लाहौर के बेशुमार सैकड़ों नहीं हज़ारों पॉइंट में ऐसे दिखाता हूँ जहाँ पे बारिश होती है, पानी खड़ा हो जाता है, सेहत का निज़ाम नहीं है, हॉस्पिटल में पर्चियाँ नहीं है, कुत्ते बिल्ले यहाँ फिर रहे हैं, एजुकेशन का कोई सिस्टम नहीं, कोई कॉलेज, नई यूनिवर्सिटी इन्होंने नहीं बताई, कोई नया हॉस्पिटल इन्होंने नहीं बनाया। अपना इलाज कराना होता है, ये मुल्क से बाहर चले जाते हैं। तो दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जैसे उन्होंने कराची को और सिंध को बड़ा डेवलपमेंट की, बेशुमार कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ और हॉस्पिटल बनाए जहाँ पे मुफ्त इलाज हो रहा है, और यहाँ से भी बेशुमार लोग पूरे पाकिस्तान से वहाँ जाते हैं, अपना मुफ्त इलाज कराते हैं। तो ये वजह हम समझते हैं कि अब अवाम तब्दीली चाहती है। एक तब्दीली जो पीछे आई थी वो नहीं, हम जो वादे इमरान खान वाली तब्दीली नहीं चाहते, वो भुट्टो शहीद वाली तब्दीली चाहते हैं, वो बेनज़ीर भुट्टो वाली तब्दीली चाहती है, क्योंकि पीपल्स पार्टी जो कहती है वो कर दिखाती है।
اچھا یہ جو ڈیلوں کی بات ہو رہی ہے آپ کو کیا لگتا ہے یہ کتنی پائیدار ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے یہ ڈھیل دی جائے گی؟ دیکھیں یہ ہم تو پہلے ویری فرسٹ ڈے سے یہ کہہ رہے ہیں کہ لیول پلینگ فیلڈ ہو، سب کو یکساں مواقع مہیا ہوں. ہم عمران خان پہ پابندی کے خلاف نہیں ہیں، ہم اس کی نشان لینے کے خلاف نہیں. ہم تو کہہ رہے آئے میدان میں آئے مقابلہ کرے، جو انہوں نے کارکردگی کی ہے وہ بتائیں، جو ہم نے کی ہے یا کریں گے ہم وہ بتائیں گے. اور جو ماضی کے حکمران ہیں یہ حلقہ آپ کے سامنے ہے جو ایک جوہر کا نظارہ پیش کر رہا ہے جنہوں نے کوئی کام نہیں کیا. تو جب فیئر فری الیکشن ہوگا تو میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اس دفعہ سب کو مات دے گی. جس طرح بلاول بھٹو صاحب نے جو ہے 10 نکاتی ایجنڈا پیش کیا جس میں بہت ساری عوام کی سہولیات کے بارے میں بات کی گئی، بجلی کے بارے میں بات کی گئی کہ انہیں 300 یونٹ فری دیے جائیں گے، کسان کے بارے میں بات کی گئی، معیشت کو کس طرح ٹھیک کرنا ہے اس کے بارے میں لائحہ عمل جو ہے بتایا گیا. اور آج جو ہے مسلم لیگ نون نے بھی اپنا مینیفیسٹو جو ہے وہ پیش کر دیا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے اگر ان دونوں میں کمپیریزن کیا جائے تو کون سا عوام کی صحیح نمائندگی کرتا ہے اور عوام کو جو جن مسائل سے وہ دو چار ہے ان مسائل کو حل کرنے میں کون سا مینیفیسٹو آپ کو بہتر لگتا ہے؟ دیکھیں یہ تو پتہ آپ کو 8 فروری کو لگ جائے گا، مگر میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا مینیفیسٹو سب پارٹیوں سے بہتر اور ہم نے سب سے پہلے دیا. اور جو ہم نے کیا اسٹوڈنٹ کارڈ بنائیں گے، کسان کارڈ بنائیں گے، 300 یونٹ فری دیں گے، ایجوکیشن کو فری اور آل کریں گے. تو یہ ایسے پروجیکٹ ہیں جو عوام کے لیے، اور ماضی میں بھی ہم نے کیا ہے. ایجوکیشن فری کی تھی، ہاسٹل میں پرچی بنتی تھی، ایٹم بم دیا، ملک کو آئین دیا، ایٹمی میزائل دیے، شناختی کارڈ دیا، پاسپورٹ دیا. یہ پیپلز پارٹی کے ماضی کے کارنامے ہیں. تو ہم نے جو کیا وہ کر کے دکھایا. اس دفعہ بھی ہم روٹی کپڑا اور مکان بھی دیں گے. اور اس علاقے میں جہاں پہ ہم بیٹھے ہیں، جہاں سے بلاول بھٹو زرداری صاحب لڑ رہے ہیں، یہ کئی دفعہ جیتنے کے باوجود یہاں پہ صاف پانی نہیں ہے. ابھی بھی آپ پانی کا نل کھولیں تو اس میں سے کیڑے نظر آتے ہیں، گند نظر آتا ہے. تو سب سے پہلے ہم پانی کا نظام درست کریں گے، صاف پانی دیں گے، صحت کی سہولتیں دیں گے، ایجوکیشن فری اور عام کریں گے، مزدوروں کو کارڈ دیں گے، اسٹوڈنٹ کسانوں کو کارڈ دیں گے، 300 یونٹ فری کریں گے. تو اس سے اچھا پیکج منشور ہو نہیں سکتا. اور نون لیگ نے تو ماضی میں 5 دفعہ وزیر اعلیٰ رہے ہیں، 3 دفعہ وزیر اعظم بنے ہیں. اب عوام انہیں آزما چکے ہیں. اب بلاول بھٹو زرداری 0 میٹر ہیں، پہلی دفعہ پنجاب لاہور سے الیکشن لڑ رہے ہیں. تو اگر وہ پہلی دفعہ وزیر اعظم بنتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں ملک قوم کی تقدیر بدل دیں گے. صحیح. اچھا ہمیں یہ بتائیں کہ عمران خان کو جو ہے انتخابات سے باہر کس نے نکالا، کس کا ہاتھ ہے اس کے پیچھے؟ دیکھیں جی سب کو پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، جو اسے لے کے آئے تھے میرا خیال انہوں نے نکالا ہوگا. مگر ہم جب ہماری حکومت تھی 2008 سے 13 تک تو ہماری حکومت ہے کوئی سیاسی قیدی نہیں تھا، کوئی ایف آئی آر کسی پولیٹیکل شخص پہ درج نہیں ہوئی تھی. مگر اب جو کچھ ہو رہا ہے، جو کر رہے ہیں، آپ سب کو پتہ ہے. آپ اس حلقے این 127 اور پی پی 160 کی فل کمپین کر رہے ہیں، لوگوں سے مل رہے ہیں. تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ لوگ واقعی دل سے بلاول بھٹو کو چاہتے ہیں، انہیں کامیاب کریں گے؟ جی بالکل بلاول بھٹو یا کی پہلے کی طرح جس طرح نون لیگ جیتتی آئی ہے وہی جیتے گی؟ دیکھیں جی میں نے عرض کی کہ بلاول بھٹو زرداری پہلی دفعہ لاہور سے الیکشن لڑ رہے ہیں. اور اس الیکشن اس 127 سے لڑے جہاں سے ان کے نانا بھی جیت چکے ہیں اور ہمارے پارٹی کے دوسرے امیدوار بھی جیت چکے ہیں. مگر کیونکہ پنجاب سب سے بڑا ہے تو 44 سال سے پنجاب میں ہماری حکومت نہیں آئی تو ہمیں تو کام کرنے کا موقع نہیں دیا گیا. مگر عوام ہم جب گلیوں میں نکلے، اب جب جا رہے ہیں دیکھ رہے ہیں جہاں پہ گندگی کے ڈھیر ہیں، مگر وہ لوگ تنگ آ چکے ہیں ان سے، وہ تبدیلی چاہتے ہیں. وہ بلاول بھٹو زرداری اور پیپلز پارٹی کی شکل میں تبدیلی چاہتے ہیں اور انشاءاللہ پیپلز پارٹی جو کہتی ہے وہ کر دکھائے گی. آپ کو نہیں لگتا کہ ایک کانٹے دار اور بہت ہی بڑا مقابلہ ہونے جا رہا ہے نون لیگ سے عطا اللہ تاڑر اور پاکستان پیپلز پارٹی سے بلاول بھٹو زرداری آمنے سامنے ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے کتنی بھاری اکثریت ہوگی؟ پیپلز پارٹی میں نے بتایا اس حلقے سے انشاءاللہ تعالی کلین سویپ کرے گی، تمام سیٹیں اس حلقے سے جیتے گی. جو نیچے ایم پی اے بھی ہیں اور بلاول بھٹو زرداری واضح اکثریت سے ان کو شکست دیں گے، کیونکہ وہ جو ان کے مقابلے میں ہمارے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی کوئی سیاسی حیثیت نہیں، ورث نہیں ہے اور وہ اس علاقے کے بھی نہیں ہے. صحیح، بہت شکریہ آپ کا. تو ناظرین ہمارے ساتھ سینئر نائب صدر پاکستان پیپلز پارٹی میاں ایوب صاحب موجود تھے. آپ نے ان کی باتیں سنی اور اس حلقے میں عوام کو جو جو مسائل ہیں انہوں نے مسائل بتائے اور جب یہ حکومت میں آئیں گے ان مسائل کا کس طرح سامنا کریں گے، ان مسائل کو کس طرح حل کریں گے، عوام کو کس طرح سہولیات فراہم کریں گے، یہ سب انہوں نے بتایا. اسی کے ساتھ مجھے اجازت ہے، اللہ نے کے بعد.